अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू इस्लाम स्पार्क्स वाइटी। क्या आपने कभी सोचा है कि सिर्फ एक दिन आपके गुजरे हुए एक साल और आने वाले एक साल के सारे गुनाहों को मिटा सकती है? कि सिर्फ एक दिन आपकी पूरी तकदीर बदल सकती है? जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ द डे ऑफ अरफा की। वो दिन जिसके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये साल का सबसे अफजल दिन है, लेकिन अक्सर लोग इस दिन को आम दिनों की तरह गुजार देते हैं और इतनी बड़ी मगफिरत का मौका खो देते हैं। द डे ऑफ अरफा, जो कि 9 दुल्हिज्जा को होती है, यानी इंडिया के हिसाब से ये आज शुरू हो रही है मगरिब के बाद से। सो डोंट स्किप द वीडियो ताकि आप अरफा के दिन की सारी फजीलत पा सकें। आज की वीडियो में हम सिर्फ फजीलत नहीं बल्कि वो स्पेसिफ़िक इबादत और दुआएं डिस्कस करेंगे जो आपको आज के दिन यानी अरफा के दिन ज़रूर करनी चाहिए। वीडियो को एंड तक देखें ताकि आप एक मिनट भी वेस्ट ना करें। चलिए अब आप एक बात सोच के देखिए, एक इंसान साल भर गुनाहों में डूबा हुआ, लेकिन दिल के किसी कोने में एक छोटी सी उम्मीद चमक रही है। वो दुआ करना चाहता है, माफ़ी मांगना चाहता है, मगर एक सवाल उससे रुलाता है, क्या अल्लाह मुझे माफ़ कर देगा? और फिर आता है एक दिन जिसमें अल्लाह के रहमत के दरवाज़े पूरी तरह खुल जाते हैं, जिस जगह पर करोड़ों लोग जमा होते हैं, जबल अरफा। और जिस शहर में ये वाक़या होता है वो है मक्का। लेकिन हम जो इंडिया में हैं, जो घरों में हैं, जो वहाँ मौजूद नहीं, क्या हम इस दिन का अज़र बिल्कुल नहीं पा सकते? तो जवाब है बिल्कुल पा सकते हैं। आइए इस सफ़र को शुरू करते हैं। यौम अरफा साल का सबसे अजीम दिन है। क्यों? क्योंकि इस दिन अल्लाह फरिश्तों के सामने फ़ख्र फरमाता है, देखो मेरे बंदों को, वो मेरे लिए आए हैं। इस दिन सबसे ज़्यादा लोग जहन्नुम से आज़ाद किए जाते हैं। इस दिन दुआ की सबसे ज़्यादा कबूलियत की चांसेस होती है। आपकी दुआ बिल्कुल भी रद्द नहीं होती। हम दुआ के बारे में डिटेल्स में आगे डिस्कस करेंगे। और रोज़ा रखने वालों के गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। सोच कर देखिए, अगर आपको ज़िंदगी में सिर्फ एक मौका दिया जाए अपनी पूरी किस्मत को बदलने का, तो क्या आप उसे वेस्ट होने देंगे? बिल्कुल नहीं, राइट? इसीलिए यौम अरफा बस एक दिन नहीं, ज़िंदगी का मोड़ होता है। अब चलिए, ये बात तो सभी बताते हैं। अब सवाल ये है, इस दिन करना क्या चाहिए? चलिए इबादत की तरफ बढ़ते हैं। अरफा की इबादत हम स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करेंगे। फर्स्ट, रोज़ा। अगर सेहत इजाज़त दे तो रोज़ा रखें। ये रोज़ा इंसान के 2 साल के गुनाह मिटा देता है। एक पिछला साल के गुनाह और एक आने वाले साल के गुनाह, दोनों साल के गुनाह मिटा दिए जाते। नंबर 2, नमाज़ पढ़ें। कोशिश करें कि आज के दिन 5 वक्त की नमाज टाइम से पढ़ें। नंबर 3, तिलावत करें। कुरान पाक की तिलावत करें। छोटी से छोटी, बड़ी से बड़ी, जितना आप चाहें उतनी तिलावत करें। नंबर 4, तस्बीह। आप तस्बीह में दरूद शरीफ पढ़ सकते हैं। नंबर 5, सदका। आज के दिन का सदका आपको डबल अजर देगा, इसीलिए कोशिश करें कि छोटी से छोटी सदका भी ज़रूर दें। नंबर 6, ज़िक्र करें। ज़िक्र जैसे सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, जितना हो सके उतना ज़िक्र करें। आप कोशिश करें कि ये दिन आप दिन से ही इबादत स्टार्ट करें। मोस्टली असर के बाद से इबादत करना स्टार्ट करें। नंबर 7, इस्तिग़फ़ार। हम सबको मालूम है कि हम कितने गुनहगार हैं, और जब हमें एक ऐसा मौका मिला है कि हम अपने सारे गुनाहों की माफ़ी मांग सकते हैं, तो हमें ज़रूर मांगनी चाहिए। इसीलिए कसरत से इस्तिग़फ़ार पढ़ें, अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें। और नंबर 8, मोस्ट इम्पॉर्टेंट, एक दुआ है जिसे अरफा की दुआ कहा जाता है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये दुआ पढ़ने के लिए कहा है। वो कौन सी दुआ है? वो दुआ है, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। आप कोशिश करें कि ये भी ज़रूर पढ़ें। एंड नंबर 9, जो कि सबसे इम्पॉर्टेंट है, दुआ। यौम अरफा की सबसे बड़ी इबादत है दुआ। आप जितनी देर दुआ करेंगे उतना ही बेहतर है। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट ये बात कि ये ज़रूरी नहीं
کہ آپ عربی میں ہی دعا کریں، آپ جس بھی لینگویج میں دعا کر سکتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہماری نیت پہنچتی ہے، اللہ تعالیٰ کو سب کچھ معلوم ہے۔ تو اسی لیے آپ اپنے دل سے اپنی لینگویج میں دعا کریں، کیونکہ جو دل سے نکلی ہوئی دعا ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کے پاس جلدی قبول ہوتی ہے، کیونکہ جو دعا ہم اپنے لینگویج میں کریں گے وہ ہمارے دل سے نکلے گی، اور وہ شاید کوئی لیول میچ نہیں کر سکتی کہ عربی سے کریں یا کسی اور اسپیسیفک لینگویج میں کریں، بالکل نہیں۔ آپ جس بھی لینگویج میں کمفرٹیبل ہے اس لینگویج میں دعا کریں، اللہ تعالیٰ سے خوب دعا کریں۔ ایک مومنٹ میں آپ کا فیوچر بدل سکتا ہے، تو اسی لیے آپ کو جو دعا کرنی ہے آپ وہ دعا کریں، اپنے پرسنل لائف کے بارے میں، اپنے پروفیشنل لائف کے بارے میں، صحت کے بارے میں، اپنے پیرنٹس کے لیے، اپنے صحت کے لیے، آپ کو جاب چاہیے، کریئر چاہیے، آپ اپنی دنیا کے لیے دعا کر سکتے ہیں، آخرت کے لیے، برکت کے لیے، سب کچھ آپ کو جو بھی چاہیے، جو بھی پریشانی ہے، ایگزام ہے، رزلٹ ہے، جاب چاہیے، کریئر ہے، کیونکہ عرفہ کے دن کی دعا اللہ تعالیٰ کبھی رد نہیں کرتا۔ تو جتنا ہو سکے اتنا دعا کریں۔ رکیے، ایک سوال جو لوگ سب سے زیادہ پوچھتے ہیں، اگر کوئی بہن پیریڈز میں ہو، ناپاک حالت میں ہو، تو کیا کریں؟ تو کیا وہ عرفہ کے دن کا اجر نہیں پا سکتے؟ بالکل نہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ جو پیریڈز میں ہیں وہ بھی اس دن کا اجر پا سکتے ہیں، کیونکہ ہمیں ریسٹرکشن صرف کچھ چیزوں میں ہے۔ جیسے جو پیریڈز میں ہیں وہ پہلا نماز نہیں پڑھ سکتے، دوسری قرآن کی تلاوت نہیں کر سکتے۔ اس کے سوا آپ کیا کر سکتے ہیں؟ اس کے سوا آپ سب سے پہلے ایک بات سمجھ لیجئے، عرفہ کی فضیلت صرف ان کے لیے نہیں جو نماز یا تلاوت کر سکتے ہیں، فضیلت دل کے لیے ہوتی ہے۔ تو سب سے پہلے کیا کریں؟ سب سے پہلے ذکر کریں، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، اور جو میں نے اسپیشل دعا بتائی ہے جو کہ عرفہ کے دن کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اسے بھی کثرت سے پڑھیں۔ استغفار کریں، استغفر اللہ جتنی بار چاہیں اتنی بار پڑھیں۔ آپ درود شریف پڑھ سکتے ہیں، آپ اپنے گناہوں سے توبہ کر سکتے ہیں، اور آپ روزہ بھی نہیں رکھ سکتے، لیکن اس کے لیے آپ کو کوئی گناہ نہیں ملے گا، کیونکہ یہ نفل روزہ ہے۔ اور سب سے امپورٹنٹ، دعا کریں۔ دعا ہر حالات میں جائز ہے، چاہے حیض میں ہو، چاہے ناپاک ہو، چاہے کمزور ہو، چاہے سفر میں ہو، اللہ ہر دعا سنتا ہے۔ تو دعا میں بالکل بھی کنجوسی نہ کریں، دل کھول کر دعا کریں، جو آپ کو چاہیے سب دعا کریں۔ آپ ناپاک رہتے ہوئے بھی دعا کر سکتی ہیں، اللہ نیت کو دیکھتا ہے، آپ پاک ہو یا نہ ہو، فضیلت برابر ملتی ہے۔ تو آپ یہ بالکل نہیں سوچیں کہ آپ کو فضیلت نہیں ملے گی۔ اسی لیے بہنوں، اپنے آپ کو کمزور مت سمجھو، اس دن آپ کی ہر دعا، ہر آنسو قبولیت کے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ اب جب ہر شخص، چاہے مرد ہو یا عورت، عرفہ کی عبادت سمجھ چکا، تو چلیے ان باتوں کی طرف چلتے ہیں جن سے ہمیں ضرور بچنے چاہیے۔ نمبر 1، آج کے دن غفلت نہ کریں۔ نمبر 2، فضول باتوں میں وقت برباد نہ کریں۔ نمبر 3، غصہ، جھگڑا، غیبت سب روک دیں۔ نمبر 4، آپ کوشش کریں کہ آج کے دن آپ جاگ کر صرف عبادت کریں۔ آپ سوچ رہے ہوں گے اتنی عبادت، اتنی فضیلت، پھر لوگ کیا مس کر دیتے ہیں؟ یہ رہی وہ بات جو بہت لوگ نہیں سمجھ پاتے۔ یوم عرفہ کا اصلی راز ہے پورا دن اللہ کے ساتھ کنیکشن، صرف 10 منٹ کی عبادت نہیں، صرف ایک دعا نہیں، صرف ایک تسبیح نہیں، پورا دن اللہ کے ساتھ، اللہ کے نام، جتنا وقت ہو، دعا، ذکر، استغفار، شکر، یہ دن آپ کی پوری زندگی بدل سکتا ہے۔ اینڈ آلسو ایک بہت امپورٹنٹ چیز شاید چھوٹ گئی، وہ ہے آج کے دن پلیز تہجد مس نہ کریں۔ آپ جیسے بھی کر کے ایٹ لیسٹ 2 رکعت نفل تہجد ضرور پڑھیں، کیونکہ ہم سب جانتے ہیں اللہ تعالیٰ کو تہجد نماز کتنی پسند ہے، اور تہجد نماز کی دعا بھی کبھی رد نہیں ہوتی۔ تو آپ کوشش کریں کہ آج کے دن ضرور تہجد پڑھیں۔ آج کا دن آپ اور اللہ کے بیچ کا دن ہے۔ آج آپ اپنی قسمت کو دعا سے لکھ سکتے ہیں۔ آج آپ اپنے گناہوں کو آنسوؤں سے دھو کر صاف کر سکتے ہیں۔ آج آپ کو ایک نیا چیپٹر مل سکتا ہے۔ آج آپ کی قسمت بدل سکتی ہے۔ بس ایک سوال، کیا آپ اس دن کو بہترین طریقے سے گزارنا چاہتے ہیں؟ اگر جواب ہاں ہے تو آپ کوشش کریں کہ آپ ان عبادتوں کو ضرور کریں، اور اگر آپ یہ نوٹ ڈاؤن نہیں کیے ہیں تو کوئی بات نہیں،
मैं एक टेबल के फॉर्म में ये पूरा चार्ट आपको वीडियो के लास्ट में मिल जाएगा। आप चाहेंगे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि अरफा के बाद आपकी कुर्बानी भी 100% सही और मकबूल हो, तो मेरा एक वीडियो है जो कि एंड स्क्रीन पर आएगा, जो ये कुर्बानी 2026 को लेकर है कि कुर्बानी के हवाले से 20 कुछ इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स है जो हर मुसलमान को जानने चाहिए। आप वो वीडियो ज़रूर देखें। इसमें मैंने उन तमाम गलतियों का जिक्र किया है जो लोग हर साल करते हैं और जिसकी वजह से उनकी कुर्बानी कमज़ोर हो जाती है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।